अस्सलाम वालेकुम। यार जेड़ा नबी पाक दे बारे अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह लफ्ज़ दच्छाल बोले अल्लाह दी कसम तो तुम क्या समझते हो कि मैं पीछे हट जाऊंगा? ना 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 ना, मैं तुम्हारी रोटी रोजी भी बंद करांगा। मैं सोचदा सी भी ये कोई अग लगे ही लगे, अच्छा लेकिन मैं अपनी पुलिस फौज इंतजामिया नूं शाबाश दिना, उन्होंने महसूस किया भी नहीं भाई एक हद हुंदी है भौंकण दी। आप क्या समझते हो मुझे जेल में डलवाओगे तो इसका मुझे कोई नुकसान होगा? ना, मैंने जो कुछ रिकॉर्ड करवाना है वो तो करवा दिया। हद तो बात कहते कुत्ता भी हड़का हो जाए ना तो उन्होंने भी टपा देना चाहिए भी नहीं भाई। ये हुण वड्डेगा ते काम खराब होएगा। साडे इदारियां नूं शाबाश होवे, उन्होंने फड़ लिया। गुस्ताखियां तो तुम्हारे बुजुर्गों ने की हुई है। चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, कशफुल मजूब की साहब और शुक्र की इबारतों वाली पार्टी। हुण साडी अर्ज़े वापस ना आवे, बंदियां च रहण ते पहलों भी काबल नहीं सी, खुड्डे च ही बनिया सी। बकवास बंद कर कुत्तिया, समझ आउंदी पई ना? बंदियां रहण ते पहलों काबल नहीं, हुण ते उक्का नहीं रहा। आखे किथे जावे? मैं कहा जिथे वड्डा मिर्जा काना है ना उत्थे ही इहदा मुंडा जावे। हमें कादियानी कहते हैं, और एक कादियानी तो तुम्हारा अब्बा था। जिवें जेल वाला बेली कहंदा हुंदा सी, मैं इदां मैं तुहाडियां बाबियां नूं इदां ओ पै गया जे, तुहाडे बाबियां नूं पै गया जे। ओए पै गया जे तुहाडे पिओवां पीरां नूं, सर निकलो बाहर। आ भाई कैसी लगी? लो जी अल्लाह दी रहमत दे नाल अकैडमी भी बंद, मुंह भी बंद, क्लिप भी बंद, डा भी बंद, आप भी बंद। छड़ दे, आज चंदे बंद कर देना गवर्नमेंट, कुत्ते फिरनगे दरबारा होते तुहाडे। सफाई करने वाला कोई नहीं होगा, बंद कराओ आज चंदे। कौन है ये लोग? देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तू बंद कर ला साडे बाबियां दी दुकान, रज ले आई ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਸੇ 'ਚ ਐਸਾ ਰਹਿ ਜਾਏ ਸਾਰੀ ਦੀ ਲੀਕ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। तेरा क्या बनेगा कालिया? इन छोटे मोटे प्रोग्रामों से कितना कमा लेते हो? है ऐदा ही कहंदा हुंदा सी ना, ऐदा ही कहंदा हुंदा सी। तेरा क्या बनेगा कालिया? हाँ कालिया तेरी मीम्स बनेंगी अब। मैं क्या हुण दस सुना फिर मेरे बाबिया ने रंग बखाया कि नहीं बखाया? वो ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਨੂੰ ਖੰਗਣ नहीं देना किसी ने। इधर देखें मेरे दोस्तों, ये सोशल मीडिया और यूट्यूब के सहारे पर जिंदा रहने वाला शख्स, ये तो इन्होंने सोचा ही नहीं था कि कितनी बड़ी गलती हुई है बगदाशी वालों से कि उन्होंने यूट्यूब बनाई है। देने ते पता ही कोई ना को क्लिप ना को बक बक ना को चवड़। अच्छा ओदे मनण वाले भी मुंह लखाउंदे फिरदे, किधर गया साडा अब्बा? मैं कहा बस मैं दसना वा तेरा एक अब्बा नहीं है, ਤੁਹਾਡੇ अब्बे हर जमाने डिफरेंट हो। हमारी एक कॉल के ऊपर हजारों लोग पाकिस्तान में किसी भी शहर पे जमा हो सकते हैं अल्लाह के फजल से, लेकिन हमने कभी इस किस्म की जलील हरकत नहीं की है। जिनके पास इल्मी दलाइल खत्म हो जाए ना, फिर वो मरने मारने के ऊपर उतर आते हैं। इस किस्म की जलील हरकतें अगर हमने करनी हो ना तो हम कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं करते। उसकी वजह यह है कि हम कहते हैं इल्मी इख्तिलाफ को आप इल्मी रखें। बस लब के जड़ा अब्बा बना जाए अहीं गवाईदा हुंदा जे। हमारा अब्बा वो है जिसकी कब्र मदीने में है। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, नबी मोमिनीन की जानों पर उनसे बढ़कर हक रखते हैं और नबी की बीवियां उम्मत की माएं हैं। अब्बे तो तुमने बदले हुए हैं देखे सारे। मैं क्या पुत्र हुण मैं एक जुमला बोलने लग्या, मैं क्या जेड़ा यूट्यूब ते फेसबुक दी वसाखियां लेके आवे ना पुत्र वो 8 दिन भी जिंदा नहीं रह सकता, वो मर जांदा जे। चीख, तेरी चीखें मैं एंजॉय करूंगा। रब की रहमत के सहारे जिंदा रहो, फेसबुक के जरिए जिंदा ना रह पुत्र। अच्छा देखो यार 17वां दिन अज इहनूं फड़िया नूं इहदा मतलब हुंदा भी जिद्दां कि यजीद नहीं सी हुंदा, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਅੱਬਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕੋ ਕੂਜੋ ਪਿੱਛੋਂ ते मर गया ते मुक गया। बस इदां ही लगदा है कि जेलम दा यजीद हुंदा सी ते बस मौत ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਛਲੇ ਅਗਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ इल्मी तौर पे। हाँ मैंने अपनी तभी मौत मर जाना है इंशाअल्लाह ताला, शहादत के जरिए मरूं या अपना टाइम जो अल्लाह ने लिखा है वो तो मुकर्रर के ऊपर आना ही आना है। तो मैं ਤੁਹਾਡੀ मंजी ठोक के जाना है, ऐसे नहीं रखो। वैसे तो ठोक देती है अल्लाह के फजल से। मुख्तसर सी मुलाकात में कुछ अहम तरीन मौज़ूआत भी जो यूनुस साहब ने खुद मेरे साथ डिस्कस किए, मेरे तो उसमें अपने एजेंडे में जो नहीं था कोई इस तरह की बात, उनमें एक जो है वो कुछ उलमा के बारे में उन्होंने बात की मेरे साथ, वो भी मैं आने वाले दिनों में इसमें इंशाल्लाह बात करूंगा। और कुछ सहाफ़ियों के बारे में बात की जिनमें इरशाद भट्टी साहब का नाम शामिल है। जनाब इरशाद भट्टी किसी तारीफ के मोहताज नहीं है, मारूफ सहाफ़ी हैं और जो है इस वक्त जियो के प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड
میں وہ آتے ہیں اور اپنا بے لاگ تجزیہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں. تو انجینئر صاحب نے ارشاد بھٹی صاحب کی بہت تعریف کی, کہا کہ انہوں نے بہت دلیرانہ انداز میں بہت دلیری کے ساتھ جو ہے اس یعنی میرے موقف کی, انجینئر صاحب کے موقف کی حمایت کی, اور اس سلسلے میں انہوں نے کسی قسم کا پریشر قبول کرنے سے انکار کیا اور بہت دلیری کے ساتھ جو ہے وہ حق بات کی, جو حق بات تھی وہ اس کا اظہار کیا, سچی بات کی اور حق کا ساتھ دیا. اس سلسلے میں وہ بہت زیادہ ممنون تھے, اور انشاءاللہ العزیز جیل سے باہر آنے کے بعد ارشاد بھٹی صاحب سے اس بارے میں وہ جو ہے خصوصی شکریہ بھی ان کا ادا کریں گے. ارشاد بھٹی صاحب نے بلا شبہ بڑی دلیری کے ساتھ ان پہلے چند صحافیوں میں سے ہیں جن میں حبیب اکرم صاحب ہیں, انہوں نے بھی بہت دلیری کے ساتھ جو ہے وہ اس بات کو بیان کیا کہ ایسا نہیں ہے. جنید سلیم صاحب نے بھی بڑی اچھے طریقے سے, عمران ریاض خان صاحب نے حالانکہ بڑے ان کے اختلافات تھے لیکن انہوں نے بھی جو ہے ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی اور کہا کہ ایسا نہیں ہے, یہ توہین رسالت کے زمرے میں بات نہیں آ رہی, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور جنید سلیم صاحب نے بعد میں بھی ایک دو ویڈیو میں یہ پیغام دیا اور کہا کہ ایسا نہیں ہے. تو بہرحال ارشاد بھٹی صاحب نے بھی اس سے ایک سے زیادہ پروگرام کیے اور پوری تفصیل کے ساتھ جو ہے اس کو زیر بحث لایا اور یہ کہا کہ ایسا نہیں ہے, یہ بات توہین رسالت کے زمرے میں نہیں آتی. پھر ارشاد بھٹی صاحب کا کمال یہ بھی ہے کہ انہوں نے اس سے مختلف علماء کو بھی اس حوالے سے اپنے پلیٹ فارم سے ان کو اس حوالے سے دعوت فکر دی کہ وہ کریں, کچھ کیوں نہیں کر رہے, وہ کیوں علماء بڑے علماء خاموش کیوں ہیں. اس حوالے سے بھی ان کی کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے. میں خود بہت زیادہ ارشاد بھٹی صاحب کے اس بات سے متاثر ہوں اور خوش ہوں اور بڑا مجھے انسپائر ہوا کہ ارشاد بھٹی صاحب نے اس سلسلے میں آگے بڑھ کر جو ہے اپنا وہ رول پلے کیا. تو اس حوالے سے میں انجینئر صاحب کی طرف سے میں ارشاد بھٹی صاحب کا شکریہ ادا کر رہا ہوں. انشاءاللہ العزیز جب انجینئر صاحب رہا ہو کے باہر آئیں گے تو وہ خود بھی ارشاد بھٹی صاحب کا خصوصی شکریہ ادا کریں گے, اور ان کی بہرحال اس وقت تک ان کے بہاف پہ میں ارشاد بھٹی صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی پازیٹیو رول پلے کیا اور حق بات کی. انہوں نے کوئی غلط بیانی سے کام نہیں لیا, کوئی غلط بات نہیں کی, اور انہوں نے علماء کو بھی کی توجہ بھی اس طرف جو ہے مبذول کروائی کہ یہ معاملہ جو ہے اس کو اس کے اسی کانٹیکس میں دیکھ کے سمجھنا, اور علماء کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. بڑے علماء کو انہوں نے ریکویسٹ کی وہ سامنے آئے. تو بہرحال اس حوالے سے یہ اپڈیٹ جو ہے میں کرنا چاہ رہا تھا کہ کافی دنوں سے یہ بات پینڈنگ تھی, دوسرے موضوعات کے باعث اس پہ توجہ نہیں دے سکا. بہرحال آج میں نے یہ بات جو ہے وہ انجینئر صاحب کی طرف سے یہ جو ہے معاملہ تھا وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اس سے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کریں. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.